पाक भारत जंग में पाकिस्तान एयरफोर्स का अहम किरदार। आज मुल्क भर में यौम फ़ज़ाइया मनाया जा रहा है। आज के दिन पाक फ़ज़ाइया के शहीनों ने अपने से 3 गुना बड़ी भारतीय फ़ज़ाइया की कमर तोड़कर उसे इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया। पाक फ़ज़ाइया ने 2 रोज़ में भारतीय फ़ज़ाइया के 50 से ज़ायद तैयारों को तबाह किया। एम आलम ने सिर्फ 1 मिनट में इंडियन एयरफोर्स के 5 तैयारे गिराने का कारनामा सर अंजाम दिया। जंग सितंबर के दौरान पाक फ़ज़ाइया के हवाबाजों ने दिन रात परवाज़ें जारी रखी। शाहीनों ने एक ही दिन में भारत के बेशतर हवाई अड्डों पर हमले करके उन्हें नाकारा बनाया। मुल्क के दुश्मन को जहां पाएंगे उनकी सरकूबी करेंगे। गैर मुल्की शय पर फसाद फिल अर्ज बर्पा करने वालों पर आइंदा भी जमीन तंग रहेगी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियों का सिलसिला जारी है और जारी रहेगा। बैरूनी और अंदरूनी खतरा से निपटने के लिए अवाम ने हमेशा अफवाज पाकिस्तान को तक़वियत दी। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का दिल का रिश्ता है। हमारा असल असासा अवाम, बिलखुसूस हमारी नौजवान नस्ल है। नौजवान नस्ल का मुल्क की सालमियत और तरक्की में किरदार कलीदी हैसियत रखता है। पाकिस्तानी कौम ने पाक फौज के शाना बशाना दुश्मन का मुकाबला किया। शहदा ने पाकिस्तान के दिफा को यकीनी बनाया। हमारे जवानों और शहरियों की कुर्बानियाँ तारीख का सुनहरी बाब है। यौम दिफाए शहदा के मौका पर वतन के शहरियों और गाजियों को सलाम पेश करता हूँ। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का यौम दिफा शहदा की मरकजी तकरीब से खिताब पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर कामिल यकीन पाकिस्तानियत का नागुज़ीर हिस्सा है। सियासी इख्तलाफात को नफरतों में तब्दील न होने दे। कायद के रहनुमा उसूल, ईमान, इत्तेहाद, तंजीम हमारे लिए मशअल राह है। आर्मी चीफ का इत्तेहाद और यंगागत की सफारत। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकम्मल खात्मा करेंगे। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में इत्तफाक राय मौजूद है। रियासत को कमजोर करने वाली कोई भी तहरीक कौम को कबूल नहीं। तमाम हमसायों के साथ पुरअमन ताल्लुकात के ख्वाहां हैं। अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाक फौज की वर्दी परचम लहराने की जमानत है। शुहदाए वतन को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए कम है। वज़ीर आज़म का यौम दिफा शुहदा की तकरीब से खिताब। कश्मीर और फ़लस्तीन की मज़लूम आवाम के साथ हमेशा खड़े रहने के अज़्म का इजहार। मुल्क भर में यौम दिफा मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। यौम दिफा की मुनासबत से पुरवकार तकरीबात, शहर शहर रैलियाँ, शुजाअत इसार और बहादुरी की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को कौम का सलाम। यौम दिफा पर मज़ार कायद पर गार्ड ऑफ की तकरीब की गई। पाक फ़ज़ाइया की गार्ड्स ने फ़राइज़ संभाल लिए। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार की भी मज़ार कायद पर हाज़िरी। फूल रखे फातिहा खाने की। लंदन में यौम दिफा की मुनासबत से तकरीब में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। 1965 में हमारी अफवाज ने दुनिया को बता दिया कि हम नाकाबिले तस्खीर हैं। शुहदा की जानों के नजराने के सदक़े हम चैन से सोते हैं। पाकिस्तान के तमाम हल्के सियासी जद्दोजहद को ही तरक्की का रास्ता समझते हैं। नवाज शरीफ की जुर्रत के सबब पाकिस्तान नाकाबिले शिकस्त एटमी क़ुव्वत बना, लेकिन साबिक़ हुकूमत ने जुराइम पेशा अफराद के लिए सरहदें खोल दी। इसहाक डार का तकरीब से खिताब। मज़ार इकबाल पर यौम दिफा की तकरीब। वज़ीर आला मरियम नवाज की यादगार शुहदा पर हाज़िरी। फूल रखे फातिहा खाने की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यौम दिफा पर शुहदा और गाज़ियों को सलाम। 6 सितंबर का दिन कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है और हमारी फौज पहले से भी ज्यादा पुरएतमाद है। अवाम मुसल्लह अफवाज के साथ शाना बशाना खड़े हैं और हमेशा खड़े होंगे। वज़ीर आला पंजाब। यौम दिफा पर बलोचिस्तान के मायानाज सपूतों का सलाम। कोयटा में यादगार शुहदा पर तकरीब। वज़ीर आला सरफराज बुगटी और कोर कमांडर लेफ्टिनेंट नसीम अहमद खान की शिरकत। यादगार शुहदा पर हाज़िरी। फूल रखे। यौम दिफा की मुनासबत से FC हेडक्वार्टर डेरा बुगटी में तकरीब का इनेकाद। FC के चाक चौबंद दस्ते की शुहदा की यादगार पर हाज़िरी। शुहदा की यादगार पर फूल चढ़ाए। FC स्कूल एंड कॉलेज के बच्चों की जानिब से टैबलो और तकारीर, बेहतरीन कारकर्दगी पर इनामात तकसीम। कोहलू में यौम दिफा की तकरीब। लेफ्टिनेंट शहीद जहांगीर मरी को खिराज अकीदत पेश। FC के चाक चौबंद दस्ते ने सलामी दी। गवादर में पुरवकार तकरीब का इनेकाद। पाक आर्मी और पाक नेवी की जानिब से यादगार शुहदा पर फूल रखे गए।
یوم دفاع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی شہید کیپٹن کرنل شیر خان کے مزار پر حاضری، شہید کے بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ ہمیں پاک فوج کے شہداء اور غازیوں پر فخر ہے۔ پاکستان ان شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہی قائم ہے۔ شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ہم کھلی فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور۔ پشاور میں یوم دفاع شہداء پر تقریب، کور کمانڈر پشاور نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی کی۔ جنوبی وزیرستان وانا میں یوم دفاع پر یادگار شہداء پر خصوصی تقریب ہوئی۔ آئی جی ایف سی خیبر پختونخوا نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ شمالی وزیرستان میں یوم دفاع کے حوالے سے مختلف تقریبات، سول اور عسکری حکام کی شرکت، طلباء نے تقاریر، ملی نغموں اور ٹیبلو کے ذریعے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ چترال، سوات، مالاکنڈ میں فرنٹیر کور نارتھ کے زیر اہتمام یوم دفاع شہداء کی تقریبات۔ سپریم کورٹ میں حکومتی انٹرا کورٹ اپیل منظور، نیب ترمیم بحال۔ بانی پی ٹی آئی نیب ترمیم کو غیر آئینی ثابت نہیں کر سکی۔ چیف جسٹس پاکستان نے 16 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے کہا کہ چیف جسٹس اور ججز پارلیمان کے لیے گیٹ کیپر کا کردار ادا نہیں کر سکتے۔ پارلیمنٹ کی قانون سازی کو قلعدم نہیں قرار دیا جانا چاہیے۔ پارلیمان اور عدلیہ کا آئین میں اپنا اپنا کردار واضح ہے۔ آئینی اداروں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خلاف آئین قانون سازی کو بھی کالعدم قرار نہیں دیا جائے گا۔ جسٹس عطر من اللہ اور جسٹس حسن نظر رضوی کا فیصلے سے اتفاق، لیکن وجوہات سے اختلاف۔ جسٹس عطر من اللہ نے اضافی نوٹ میں حکومتی اپیل کو ناقابل سماعت قرار دیا۔ عدالتی فیصلہ NRO2 ہے، ہم یہ مقدمہ عوام میں لے کر جائیں گے۔ ایسی قانون سازی ملک کے لیے ٹھیک نہیں۔ جعلی پارلیمنٹ عوام کے حق میں کون سی قانون سازی کرے گی؟ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگ عوام کے نمائندے نہیں۔ پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کا عدالتی فیصلے پر رد عمل۔ گورنمنٹ سیریس ہو، سامنے آئے، ریفارمز کے بارے میں بات کریں۔ آپ ایک انوائرمنٹ بنائیں، 9 مئی کے کیسز ختم ہو، انوائرمنٹ بہتر ہو، ریفارمز کے بارے میں بات کریں، الیکشن کمیشن کے کو ری ٹول کرنے کی بات کریں۔ ہاں، پھر آپ بیٹھ کے بات، یعنی اسے ہم تحریک انصاف کی مشروط آمادگی کہہ سکتے ہیں حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے۔ بالکل، آپ نے کوئی نہ کوئی گراؤنڈ تو بنانا ہے نا بات چیت کرنے کے لیے۔ تحریک انصاف نون لیگ کی حکومت کے ساتھ مذاکرات پر راضی ہو گئی۔ حکومت سازگار ماحول بنائے، بانی پی ٹی آئی سمیت قید رہنماؤں کے مقدمات ختم کرے اور اصلاحات کا ایجنڈا پیش کرے تو بات ہو سکتی ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی دنیا نیوز کے پروگرام ٹونائٹ وذ سمر عباس میں گفتگو۔ بانی پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مولانا خود کہہ چکے ہیں کہ حکومت میں شمولیت سیاسی موت ہوگی۔ جس نے بھی حکومت کے ساتھ اتحاد کیا خود ہی سیاسی موت مرے گا۔ فیض حمید جنرل باجوہ کی منشا کے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتا تھا۔ جنرل باجوہ کو بھی اس معاملے میں سامنے لایا جائے، عمر ایوب کا مطالبہ۔ قومی اسمبلی میں اسلام آباد میں پرامن احتجاج اور پبلک آرڈر بل 2024 منظور۔ مجسٹریٹ پولیس کو جلسہ شرکاء کو منتشر کرنے کا حکم دے سکتا ہے۔ شرکاء خود نہیں جائیں گے تو پولیس آفیسر طاقت کے ذریعے شرکاء کو منتشر کر سکتا ہے۔ غیر قانونی جلسے کے ارکان کو گرفتار اور حراست میں لیا جا سکتا ہے۔ غیر قانونی جلسہ کرنے والوں کو 10 سال تک قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ بل کا متن جلسے کا منتظم 7 روز قبل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو درخواست دے گا۔ مجسٹریٹ جلسے کی اجازت نہ دینے کی تحریری وجوہات دے گا۔ غیر قانونی جلسے پر منتظمین کو 3 سال تک سزا اور جرمانہ ہوگا۔ قومی اسمبلی میں انتخابات ترمیمی بل 2024 کثرت رائے سے منظور۔ اپوزیشن کی جانب سے بل کی مخالفت، سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے بل منظور کرنے کی تحریک پیش کی تھی۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے بل میں فاٹا لفظ استعمال ہوا، اب فاٹا ختم ہو چکا ہے، وہ لفظ ختم کرنا ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی میں خطاب۔ اور نامور ادیب، افسانہ اور ڈرامہ نگار اشفاق احمد کو دنیا سے رخصت ہوئے 20 برس بیت گئے۔ گڈریا ان کا لازوال افسانہ تھا۔ ایک محمد 100 افسانے ٹی وی کی لازوال ڈرامہ سیریز ہے۔ اشفاق احمد ایک صوفی اور دانا کی حیثیت سے بھی مشہور ہوئے۔ ان کا ٹی وی پروگرام زاویہ اور ریڈیو فیچر پروگرام تلقین شاہ بے حد مقبول ہوا۔